शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह रिज्क की बुनियाद पर अपनी औलाद को कत्ल करना, रिज्क की बुनियाद पर, यानी इस डर से। और हदीस के अल्फाज हैं कि साहबी पूछता है अय्यु ज़म्बिन अअज़मु इंदल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़ा गुनाह अल्लाह के नजदीक क्या है, सबसे बड़ा गुनाह। फरमाया अन तजअला लिल्लाहि निद्दन वहु खलकक, सबसे बड़ा गुनाह है कि तू अल्लाह का कोई शरीक बना ले हालांकि वो तुम्हारा खालिक है, कोई और खालिक तो नहीं हो सकता। जब खालिक कोई और नहीं हो सकता तो माबूद कोई और कैसे हो सकता है। तो अगर अल्लाह का शरीक बना ले हालांकि अल्लाह तेरा खालिक है तो इससे बड़ा गुनाह और कोई नहीं। तो साहबी पूछता है सुम आइयो, उसके बाद कौन सा गुनाह बड़ा है। अल्लाह अकबर। फरमाया अन तक्तुल वलदक खशियत अन यतअमाक, अल्लाह अकबर, इस डर से अपनी औलाद को कत्ल करना कि वह तुम्हारे साथ रोटी खाएगा, तुम्हारे साथ खाना खाएगा। अन यतअमाक, इस डर से, खशियत अन यतअमाक, इस डर से उसको कत्ल करना। अब ये कत्ल के मुख्तलिफ तरीके हो सकते हैं, वो आप प्रेगनेंसी को ज़ाया कर दें, इस्कात हमल कर लें और उसको किसी खास लेवल पे जाके करें, उसको पहले करें, उसको बाद करें, उसको, हाँ जो आर्जी नौइयत के प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं जैसे कि मैंने पहले अर्ज किया जिसकी शरीयत के अंदर गुंजाइश है वो लिए जा सकते हैं, लेकिन वो भी रिज्क के डर से नहीं लिए जा सकते, मुआशी वजूहात की बुनियाद पर नहीं लिए जा सकते। और वजूहत हो सकती हैं और उन वजूहत की बुनियाद पर कोई भी प्रिकॉशनरी मेजर लिया जा सकता है, लेकिन रिस्क के डर से ये तो गुनाह है, ये शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है। और ये बुखारी शरीफ के अंदर भी और मुस्लिम शरीफ के अंदर भी ये हदीस मौजूद है। अल्लाह अकबर। लिहाजा फरमाया इन्ना कत्लहुम कान खितअन कबीरा, बहुत बड़ा गुनाह है। इन्ना कत्लहुम, कोई भी कत्ल की सूरत हो, कत्ल औलाद की कोई भी सूरत हो, कान खित, वो चाहे जिंदा दर गोर कर देना हो जैसे अरब करते थे, या आप उनको कोई दुनिया में आने के लिए उनको रोकने के लिए जो भी हरकतें करते हैं कि उनको यानी इब्तिदा से लेकर इंतहा तक और इस दुनिया में आने से पहले या इस दुनिया में आने के बाद, इन कत्लहुम कान खित अन कबीरा, उनको कत्ल करना, औलादों को कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह अकबर। वला तकरबुज़ ज़िना, अल्लाह अकबर। अब ये अगला ज़ाबता ये है, मुआशरे को पाकीज़ा रखना है ना, और मुआशरती पाकीज़गी के उसूल और हिकमत के उसूल, दानाई के उसूल, इज्तिमाई हिकमत और इज्तिमाई दानिश के उसूल बताए जा रहे हैं मुआशरे कैसे पाकीज़ा रहते हैं। फरमाया वला तक़रबुज़ ज़िना, के ज़िना के करीब ना जाओ। वला तक़रबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब ना जाओ। इन्नहु काना फ़ाहिशतन वसा सबीला, ये बड़ी बेहयाई है और बड़ा बुरा रास्ता, बहुत बड़ी बेहयाई है और बहुत बुरा रास्ता है। अब ये नहीं फरमाया कि जिना ना करो, जिना ना करो नहीं फरमाया, जिना के करीब भी ना जाओ। क्या मतलब कि जितनी बातें, जितने मामलात, जितनी सरगर्मियां और जितने इनफिरादी और इज्तिमाई उमूर जो इंसान को जिना की तरफ ले जा सकते हैं, उन सब का ही शुरू में सद्देबाब कर दो, ऐसा माहौल पैदा ना होने दो जहां जिना का इम्कान पैदा हो, ऐसी कैफियत और ऐसी हालत पैदा ना होने दो जहां जिना के इम्कानात पैदा हों। ला तक़रबुज़ ज़िना, ये जो मखलूत माहौल है, ये जो एक दूसरे को और मुखालिफ जिन्स को देखना है और देखते रहना है और मुसलसल देखते रहना है, वो किसी भी तरह से, अब देखें आजकल जो सोशल मीडिया है या मेन स्ट्रीम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उनके ऊपर जो ड्रामे देखे जाते हैं उनको तो आजकल मेरा ख्याल गुनाह कोई समझता ही नहीं। मर्द औरतों को देख रहे हैं, औरतें मर्दों को देख रही हैं, और देख किस रही हैं, किस लिए रही हैं, कोई मकसद नहीं है सिवाय एंटरटेनमेंट के, ये चैनल ही एंटरटेनमेंट के, और जो फराहम किया जा रहा है वो सारा एंटरटेनमेंट है। तो एंटरटेनमेंट क्या होती है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल आईनान तज़नियान,
پہلا زنا تو آنکھیں کرتی ہیں، العینان تزنیان. اب دیکھیں جب زنا کے قریب نہیں جانا تو اس کا مطلب ہے نگاہوں کی بھی حفاظت کرنی پڑے گی. نگاہ کی حفاظت ہوگی تو زنا کا راستہ رکے گا. اور اگر آپ ہر ایک کو جو ہے وہ بڑی بڑا اعتماد ہے، بڑا کانفیڈنس ہے اور بڑا مان ہے اپنی حیا پر، اور کہتے ہیں کہ جناب کوئی ضرورت نہیں ہے پردے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے ایک دوسرے سے دور رہنے کی، مخلوط ماحول سے بچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنے آپ پر کانفیڈنس ہونا چاہیے، اعتماد ہونا چاہیے، اور آپس میں جو حیا ہوتا ہے وہ حیا ہوتی ہے وہ آنکھوں کی ہوتی ہے. اللہ اکبر. تو کیا خیال ہے صحابیات کے بارے میں جو پاکیزہ اور طاہرہ ہستیاں تھیں اور پاک باز ہستیاں تھیں، ازواج مطہرات کے بارے میں کیا خیال ہے کہ ان کی آنکھوں میں حیا نہیں تھی، ان کی آنکھوں میں شرم نہیں تھی، ان کو نہیں معلوم، ان کو اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں تھا؟ تو جتنے بھی، جب یہ قرآن نازل ہو رہا ہے تو قرآن ان ذرائع کو بند کرنا چاہتا ہے جو آپ کو ان سٹیپ بائی سٹیپ زنا کی طرف لے کے جاتے ہیں. اور یہ جو فرمایا نا کہ لا تتبع خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، وہاں بھی یہ نہیں فرمایا کہ شیطان کی پیروی نہ کرو، خطوات الشیطان. اور خطوہ، جب ایک قدم چلتے ہوئے ایک قدم رکھا جاتا ہے اور دوسرا قدم رکھا جاتا ہے، یہ جو دو قدموں کا فاصلہ ہے اس کو خطوہ کہتے ہیں. یعنی یہ ایک قدم ہو گیا، پھر اگلا خطوہ ہو گیا، پھر اگلا خطوہ ہو گیا. تو سٹیپ بائی سٹیپ شیطان اصل میں زنا کی طرف لے کے جاتا ہے. وہ ایک دم کسی کو کہے کہ اٹھو زنا کرو، کون جاتا ہے؟ کوئی گناہ کرانے کے لیے اٹھو چوری کرو، اٹھو ڈکیتی کرو، اٹھو قتل کرو، جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں، شیطان اگر کسی کو آ کے کہہ دے جتنا مرضی کو گیا گزرا ہو، وہ ایک دم نہیں اٹھتا، ایک دم اس کا ذہن اس طرف نہیں جاتا، سٹیپ بائی سٹیپ وہ جاتا ہے. اللہ اکبر. جیسے پہلا قتل اس روئے زمین پر جو ہوا تھا، سورۃ المائدہ کے اندر ہم پڑھ آئے ہیں، جب آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا آپس میں جھگڑا ہوا اور ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا، تو اس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِي. جھگڑا ہوا، بات آگے بڑھی، سٹیپ بائی سٹیپ جذبات اراؤز ہوئے، فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِي. پھر جا کے اس کے نفس نے آمادہ کر لیا اس کو کہ اپنے بھائی کو قتل کر. یعنی ایک دم تھوڑی ہوتا. اور اسی یہی سارے معاملات ہوتے ہیں، جب کوئی بھی کوئی جرم ہوتا ہے تو سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے. اور یہ بدبخت ابلیس کا یہ ہتھیار ہے کہ وہ ہمیشہ ایک ایک سٹیپ آگے بڑھاتا ہے. کوئی بات نہیں، دیکھ لو، کیا حرج ہے؟ کوئی بات نہیں، انٹرٹینمنٹ ہی ہے، کیا حرج ہے؟ بس یہ انٹرٹینمنٹ آگے سے آگے بڑھاتی. مخلوط ماحول پوری دنیا میں، اب تو مخلوط ماحول برا سمجھا ہی نہیں جاتا. اب کوئی شخص اگر کہے کہ یہ مخلوط ماحول ٹھیک نہیں ہے، اس کو دقیانوسی کہا جاتا ہے، اس کو پرانے زمانے کا آدمی کہا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ اس کی ذہنیت خراب ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جو آدمی آج کے دور میں مخلوط ماحول کی مخالفت کرتا ہے، سمجھا جاتا ہے کہ شاید اس کی تو ذہنیت خراب ہے. اللہ اکبر. حقیقت یہ ہے کہ پورے معاشرے کی ذہنیت خراب ہو چکی اور آلودہ ہو چکی، اور وہ جو پاکیزگی تھی معاشرے کی وہ ختم ہو چکی. تو اب اگر کوئی شخص وہ بات کرے تو یوں لگتا ہے کہ یہ کوئی دقیانوسی بات کی گئی ہے، یہ کسی اور زمانے کی بات. لہذا سن لیجئے، اگر آج بھی ہماری نگاہوں میں، ہماری سماعتوں میں، ہماری بصارتوں میں کوئی حیا باقی ہے، ہمارے طرز عمل میں کوئی حیا باقی ہے، اگر ہم آج بھی معاشرے میں برائی کو برائی سمجھ رہے ہیں، اگر آج بھی ہم بدکاری اور بے حیائی کے سارے راستے بند کرنے کے لیے اپنی کوشش جاری رکھے ہوئے ہیں، اگر آج بھی ہم اپنی نگاہوں کی حفاظت کر رہے ہیں، تو یقین رکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوی خوشخبریوں کے مصداق اللہ کے فضل سے ہم ہی ہیں، اگر ہم کر رہے ہیں. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہم اپنے ایمان کی فکر کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا العینان تزنیان، جو پہلا زنا ہے، پہلی بدکاری جو ہے وہ تو آنکھیں کرتی ہیں. اللہ اکبر. واللسان یزنی، زبان بھی بدکاری کرتی ہے.
लिहाजा आजकल तो हाथ भी बदकारी करते हैं, ये जो मैसेजिंग हो रही होती है, ये सारे के सारे जो मबादियात जिना है, बदकारी की इब्तिदा यहीं से होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहां कहीं दो गैर महरम खलवत में होते हैं तो तीसरा शैतान होता, बाकी काम उसने करना होता है। आप खलवत में बैठे यानी दो गैर महरम मुखालिफ जिन्स के लोग, एक मर्द और औरत आपस में महरम नहीं है, बैठे खलवत में, बाकी काम शैतान का है, वो खुद स्टेप बाय स्टेप आपको आगे बढ़ाएगा। अल्लाह अकबर। लिहाजा वला तकरबु ज़िना इन्नहु काना फाहिशा, बड़ी बेहयाई है अगर कोई शख्स फिर भी ना समझे और वो जो सारी चीजें जिना की तरफ लेके जाने वाली हैं उनको फिर भी अपनाए और इसको एतमाद का नाम दे, और ऐसी कोई अल्लाह ताला मुआफ फरमाए बेहयाई को इस तरह से शुगर कोटेड अंदाज में और इस तरह से उसको मुलम्माकारी की गई है कि अब जो बड़ी बड़ी अदाकाराएं होती हैं ना इस दौर की, जो सबसे बड़ी बेहया अदाकार है ना, जो सबसे बड़ी बेहयाई करती है और जो सबसे बड़ा बेहयाई का सीन होगा वो कहेगी बड़ा बोल्ड सीन है, बड़ी बहादुरी की बात, बड़ी कॉन्फिडेंस की बात, यानी इस कदर ये हमारी अकदार जो है। तो जब मुआशरा इस तरह का हो जाता है तो कभी भी वो उस मुआशरे में पाकिजगी नहीं आ सकती। लिहाजा अल्लाह जो ज़ाबता इरशाद फरमा रहे हैं, जो हिकमत के उसूल हैं, आखिर में आयत नंबर 39 में फरमाया ये हिकमत की बात है, ये दानाई की बात है, ये है दानिश की बात, ये है मुआशरे को पाकिजा रखने की बात। लिहाजा उसमें एक सबसे बड़ा उसूल यह है कि कोई ऐसी बात जो बदकारी की तरफ लेके जाती हो, और फरमाया अल आईनान तजनियान, आंखें भी जिना करती हैं, व लिसान यजनी, जुबान भी जिना करती है, व लिदान तजनियान, हाथ भी जिना करते हैं, व रिजलान तजनियान, पांव भी जिना करते हैं। हमने सिर्फ बदकारी उसको समझा हुआ है जो शर्मगाहें करती हैं। फरमाया शर्मगाह तो आखिर पे सारा कुछ हो चुका होता है। अल्लाह अकबर। वल फर्जो युसद्दिकुहु औ युकज्जिबुहु, जो शर्मगाह है वो तो पहले किए हुए सारे जिना को, सारी बदकारी को, जो आंखों ने की, जो जुबान ने की, जो हाथों ने की, जो पांव ने की, शर्मगाह तो उसकी तस्दीक करती है या तकजीब करती है, काम तो सारा पहले हो चुका होता है। अल्लाह, इसलिए फरमाया ला तक़रबुज़ ज़िना, इसके करीब भी नहीं जाना। जितने भी इसके मज़ाहिर दुनिया में हो सकते हैं, मुझे यूं लगता है हर दौर में ही ये ज़िना की तरफ ले जाने वाले उमूर और अवामिल हर दौर में ही रहे हैं, लेकिन जितने आज के दौर में हैं शायद इससे पहले कभी नहीं थे। आप कहीं पे भी बैठे हों, इस इंसान के जज्बात को अराउज करने वाली कितनी चीजें, और वो जब और जाहिर है जिस स्टेप पे भी मर्द और औरत को एक दूसरे के सामने ला के खड़ा कर देता है ये बदबख्त इबलीस, इकट्ठे बिठा भी देता है एतमाद के नाम पर, कॉन्फिडेंस के नाम पर, जदीद तहजीब के नाम पर, जदीद जरूरतों के नाम पर। तो ये सिर्फ मखलूत तालीम की बात नहीं हो रही, हर जगह के मखलूत माहौल की बात हो रही है। अब तो आप किसी यानी जाहिरी तौर पर जो दीनदार फैमिलीज हैं, आप उनके शादी में चले जाएं, फंक्शन में, किसी फंक्शन में चले जाएं, अलग अलग करना, आप उनको कह दें कि अलग अलग कर दें और सेग्रीगेशन कर दें कि औरतें अलग बैठें और मर्द अलग बैठें, बाकायदा लोग नाराज होते हैं कि आपने ये क्या कह दी, हमने फैमिलीज के साथ बैठना है और मिक्स होके बैठना, अब ये हमारा कल्चर बन चुका है, यही तो बदकारी का कल्चर होता है और क्या होता है। फरमाया इन्नहु कान फाहिशा, कोई एक अमर, कोई एक आमिल जो आपको बदकारी की तरफ लेके जाता है, अगर उस पर आप मुतमैन नजर आते हैं तो इसका मतलब है आपने बेहयाई का दरवाजा खुद खोल लिया। इन्नहु कान फाहिशतन वसा सबीला, ये बड़ी बेहयाई की बात है और बहुत ही बुरा रास्ता है। अब आप देख लीजिए मेरी और आपकी, हमारी जिंदगियों में कौन कौन सा वो रास्ता है जो हमने बदकारी के लिए खोल रखा है, और कौन कौन सा रास्ता है जिसको हम बंद करने की कोशिश करते हैं। निगाह से शुरू होकर, जुबान से लेकर, हाथों से और कदमों से लेकर, आप पूरी जिंदगी का जायजा ले लीजिए, हम कहां कहां क्या क्या इस्तेमाल कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। और कुरान ये नहीं कह रहा कि जिना ना करो, ला तकरबुज़ ज़िना कह रहा,
قریب بھی نہ جاؤ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص بد نظری سے نہیں بچتا, مثال کے طور پر بد نگاہی سے نہیں بچتا, تو وہ زنا کا ایک سٹیپ تو کر رہا ہے نا, وہ ایک مرحلہ تو سر انجام دے رہا ہے, ایک مرحلہ مرحلے کا ارتکاب تو وہ ہر وقت کر رہا ہے. جب اس کی آنکھیں محفوظ نہیں ہیں تو العینانی تزنیان, پہلے تو سب سے پہلے زنا تو آنکھیں کرتی ہیں, پھر اس کے بعد زبان کرتی ہے یا ہاتھ کرتے ہیں. اور یہ جو ایک ایک پور ہے نا جس سے ہم میسج ٹائپ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے ذریعے سے سب کچھ جو کمیونیکیٹ ہو رہا ہوتا ہے, جذبات ایکسپریس ہو رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کو فیلنگز ڈسکرائب کی جا رہی ہوتی ہیں, یہ سارا کچھ زنا کی مبادیات ہی تو ہیں, اور ہے کیا؟ یعنی پیچھے کیا رہ گیا؟ تو قرآن کا یہ حکم پاکیزہ معاشروں کی تشکیل کے لیے, یہ جو بنیادی اصول ہیں ان میں یہ اصول ہے کہ ولا تقربوا الزنا, بدکاری کے قریب نہ جاؤ, انہ کان فاحشہ, یہ بڑی بے حیائی ہے. اور فاحشہ پہلے بات ہو چکی سورۃ النحل کی آیت نمبر 90 کے زمن میں خاص طور پر, کہ فاحشہ یا فحش یہ صرف بے لباسی کا نام نہیں ہے, ہر اس حد سے باہر نکل جانے کا نام فحش یا فحشہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حد لگائی ہے, اس سے باہر نکل جانے کا نام بے حیائی. حیا حد کے اندر رہنے کو حیا کہتے ہیں, حد سے باہر نکل کے بے حیائی کہتے ہیں. لہذا ہر چیز ہی بے حیائی ہے, اگر ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لگائی ہوئی حدود کو پامال کریں گے تو یہ بے حیائی ہے. اور جو شخص بے حیائی کا ارتکاب کرتا ہے, یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لگائی ہوئی حدود کا کوئی خیال نہیں رکھتا, تو بھلے نمازیں پڑھتا ہو, بھلے روزے رکھتا ہو, بھلے حج بھی کرتا ہو, جتنے مرضی بڑے بڑے اعمال کرتا ہو, اور وہ حدیث ابن ماجہ کی جو صحیح حدیث ہے, حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں, کئی دفعہ میں سنا چکا ہوں, آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں, بڑی خوفناک حدیث, اور لگتا یہ ہے کہ وہ حدیث ہے ہی آج کے دور کے لیے, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں لعلمن اقواما من امتی, میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں, میری امت کے وہ لوگ ہیں, میں ان کو جانتا ہوں, کہ قیامت والے دن آئیں گے کہ ان کے اعمال, یاتون یوم القیامت باعمال مثل جبال تہامت بیزن, یعنی تہامہ کے جو اونچے اونچے پہاڑ ہیں, سفید پہاڑ, اتنے بڑے بڑے اعمال لے کے لوگ آئیں گے. فیجعلہ اللہ ہبا منثورا, اللہ تعالیٰ ان سارے اعمال کو گرد و غبار بنا کے اڑا دے گا, ککھ بھی نہیں بچا, نہ نمازیں بچی, نہ روزے بچے, نہ حج بچا, نہ دین بچا, نہ کچھ بھی نہیں بچا. ساری زندگی محنت کی, بڑے بڑے اعمال, پہاڑوں جتنی نیکیاں. فیجعلہ اللہ ہبا منثورا, اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں کو گرد و غبار بنا کے اڑا دے گا, ختم, پیچھے ککھ بھی نہیں بچا. اب کتنی خوفناک بات ہے, صحابہ حیران ہو گئے, ڈر گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نشانی بتا دیجئے تاکہ ہم ان جیسے نہ ہوں. فرمایا نشانی کیا, ہمارے جیسے ہوں گے, ہمارے جیسے اعمال کریں گے, شکلیں بھی ہمارے جیسی, اعمال بھی ہمارے جیسے, اور اجتماعی معاملات بھی اسی طرح شب و روز گزاریں گے جس طرح ہم گزار رہے ہیں. فرق کیا ہے؟ فرمایا فرق صرف یہ ہے, اذا خلوا بمحارم اللہ انتہاکوہا, جب تنہائی میں ہوں گے نا تو اللہ کی حرمتوں کو پامال کریں. اللہ اکبر, اب تنہائی میں یہ پہلو کبھی بھی اپنے ذہنوں سے محو نہ ہونے دیں کہ بندہ تنہا ہو, اکیلا کمرے میں, اکیلا ہو, اندر سے کنڈی لگی ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تنہا آدمی کون سی حرمت پامال کر سکتا تھا؟ اس دور میں حرمت پامال ہونے کے امکانات ہی کیا تھے؟ صحابہ کرام نے اس کا مفہوم کیا سمجھا ہوگا؟ یہ تنہائی میں حرمتیں پامال کرنے کا تو موقع ہی اب آیا ہے. اب ہر شخص تنہا ہونا چاہتا ہے, اکیلا بیٹھنا چاہتا ہے, دوسروں سے پرائیویسی کے نام پر وہ الگ ہونا چاہتا ہے, ہر ایک کی اپنی پرائیویسی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ جو پرائیویسی ہے اس میں کیا کچھ ہو رہا ہے,
अगर हम दूसरों को दिखाने के काबिल नहीं है तो अल्लाह को कल कलां क्या मुंह दिखाएंगे। ये तन्हाइयां पाकीजा करने की बात है। गोया अगर किसी ने जिना से बचना है तो उसको अपनी तन्हाई भी पाक करनी पड़ेगी, और तन्हाई की पाकीजगी का मतलब यह है कि वो सारे उमूर जिसको सिवाय अल्लाह के और कोई नहीं जानता उनको भी पाक करना पड़ेगा, फिर आप जाके जिना से बचेंगे। ला तकरबुज़ ज़िना इन्नहु काना फाहिशतन वसा सबीला, वगरना हर शख्स अपनी अपनी हिम्मत के मुताबिक और अपनी अपनी कोशिश के मुताबिक हिस्सा ले रहा है इस बेहयाई में से। अल्लाह ताला मुआफ फरमाए। क्या पढ़ लिखे और क्या अनपढ़, क्या दीनदार और क्या दुनियादार, हर शख्स इस फितने का शिकार हो चुका है। जब हाथ में बेहयाई होगी और एक क्लिक पर पूरी दुनिया की बेहयाई मौजूद है तो अब तो अल्लाह ही बचाए तो बचाए, कोई और रास्ता नजर नहीं आता। लिहाजा अल्लाह का खौफ है एक चीज जो आपको, आप चाहे तन्हाई में हो और चाहे आप महफिल में हो, अगर अल्लाह का खौफ है तो वो जुर्म से रोकता है, और कोई चीज नहीं रोकती। बदनिगाही है, किसी को पता ही नहीं चलता आप जुर्म कर रहे हैं, सिवाय अल्लाह के किसी को नहीं इल्म। इसी तरह जब आप तन्हाई में हैं, आप जन महफिल में भी हो तो अल्लाह के अलावा किसी को नहीं पता कि आप कोई जुर्म कर रहे हैं। लोगों से छुपा जा सकता है, अल्लाह से छुपा नहीं जा सकता। लिहाजा वो जो अभी मैं अर्ज कर रहा था, वो हदीस जो मैंने पिछले दर्स में भी अर्ज की, सलासुन मुनजियातुन, कि तीन बातें जो है निजात दिलाने वाली हैं, उसमें अल अदल फिल गज़ब व रिदा, एक बात जिस पर गुफ्तगू हो चुकी कि चाहे नाराजगी हो चाहे रजामंदी हो, हालात जैसे मर्जी हो, हर हाल में हकदार का हक देना, अदल करना, ये निजात दिलाती। दूसरी चीज वल फक्र वल कस्द फिल फक्र वल गना, चाहे तवंगरी हो, फरावानी हो माल दौलत की, और चाहे तंग दस्ती हो, हर सूरत में म्याना रवि इख्तियार करनी, यानी फजूल खर्ची भी नहीं करनी, बखीली भी नहीं करनी। और तीसरी चीज जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, व खशियतुल्लाह फिस्सर वल अलानिया, चाहे आप अकेले बैठे हों चाहे आप लोगों में बैठे हों, आप हर वक्त ये ध्यान रखें कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा, ना मेरे अल्लाह से मेरी निगाहें, ना मेरे दिल की कैफियत, ना मेरी फीलिंग्स, ना मेरी हरकतें, ना मेरे मैसेजेस, ना मेरी हिस्ट्री, कोई भी चीज अल्लाह से पोशीदा नहीं। अल्लाह अकबर। लिहाजा जब ये होगा तो निजात मिलेगी। ये तीन चीजें निजात, सलासुन मुनजियात, तीन चीजें निजात दिलाती हैं, और ये तीनों चीजें इनफिरादी सतह पर भी और इज्तिमाई सतह पर मुआशरों को, मुल्कों को, हुकूमतों को और पूरी इंसानियत को अगर कोई चीज बचाती है, निजात दिलाती है, तो फिर यह करना पड़ेगा। निजाम अदल ठीक करना पड़ेगा, निजाम मुआशियात ठीक करना पड़ेगा, और आला अकदार और आला अखलाकियात लोगों के अंदर डेवलप करनी पड़ेगी, वरना मुआशरे पाकीजा नहीं हो सकते। अल्लाह, वरना निजात नहीं मिल सकती, ना दुनिया में ना आखरत में। अल्लाह ताला मुआफ फरमाए। वला तक्तुलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, अगला जाब्ता यह है कि वला तक्तुलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, और ना किसी जान को कत्ल करो, वो जान हर्रम अल्लाह जिसको हराम किया है अल्लाह ने। अल्लाह ताला ने तो हर जान हराम की है, हर शख्स का खून दूसरे पर हराम है, कोई किसी के पास इख्तियार नहीं है कि कोई किसी की जान ले। इल्ला बिल हक, सिवाय इसके कि हक हो जान लेना, फिर आप ले सकते हैं। अब हक क्या हो सकता है जान लेने का? अल्लाह अकबर। जान लेने का हक उस वक्त हो सकता है जब तीन मौाकों में से, तीन मौकों में से कोई एक मौका हो, वगरना कोई शख्स किसी मुसलमान की जान नहीं ले सकता। एक मौका तो यह है कि उसने कोई कत्ल कर दिया हो, यानी कातिल को क़िसास में कत्ल किया जा सकता है, यह हक है। हक की एक सूरत यह है, और हक की दूसरी सूरत यह है कि वो शख्स मुर्तद हो जाए, उसने अपना दीन बदल लिया हो और वो इस्लाम के डिसिप्लिन को छोड़कर वो किसी और डिसिप्लिन का हिस्सा बन जाए। अल्लाह अकबर। मन बद्दल दीनहू
فقتلوه, اس کو قتل کر دو جو اپنا دین بدل دیتا ہے, ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا جاتا ہے اسلام کو چھوڑ کر. اس میں بھی بہت سارے لوگوں کو اعتراضات ہیں کہ یہ اظہار رائے کی آزادی پر قدغن ہے. اللہ اکبر. اور خیر یہ ایک الگ موضوع ہے, لمبی بحث ہے, لیکن ایک بات میں ذرا سا عرض کر دوں کہ اظہار رائے کی آزادی یا کسی مذہب کو قبول کر لینے کی آزادی اور انسان کی فطرت, اس کے اندر کوئی تفاوت نہیں ہے. جب دین لوگ بدلتے ہیں, کوئی شخص عیسائیت سے یہودیت میں جائے, یہودیت سے عیسائیت میں آئے, ہندو دھرم میں جائے, کسی مذہب کو قبول کرے, کسی ایک سے ایک کے بعد دوسرے مذہب میں, دوسرے کے بعد تیسرے مذہب میں, وہ جہاں بھی جائے گا وہاں اس کے ذاتی مفادات بھی ہو سکتے ہیں اور عقل و فکر کا تقاضا بھی ہو سکتا. لیکن جو شخص اسلام کو چھوڑ کر جائے گا نا, وہ کبھی عقل و فکر کے تقاضے کے مطابق نہیں جائے گا. کیوں؟ عقل و فکر کا تقاضا کیا ہے یہ بنانے والے کو معلوم ہے, اور شعور کا تقاضا کیا ہے. جب انسان اپنے شعور کو استعمال کر کے عقل و فکر کے تقاضے کو کی تسکین کے لیے ایک مذہب سے دوسرے مذہب, دوسرے مذہب سے تیسرے مذہب آتا جاتا رہے گا اور بالآخر وہ ایک پیک پہ پہنچ جاتا ہے جو اس کے عقل و فکر, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, اس فطرت پر پہنچ گیا جو فطرت اللہ نے انسانوں کی بنائی ہے, اور وہی فطرت دین کی ہے. جب وہ اس پر پہنچ گیا, اب اگر وہ بدلے گا تو وہ کبھی عقل و فکر کے تقاضے کے مطابق نہیں بدلے گا, وہ کسی نہ کسی دنیا کے فائدے کے لیے بدلے گا, وہ کسی نہ کسی دو نمبری کے لیے بدلے گا, وہ کسی نہ کسی دنیاوی مفاد کے لیے بدلے گا, وہ عقل فکر کے تقاضے کے مطابق نہیں بدلتا. اس لیے شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ کوئی شخص جو ہے وہ کوئی فٹ بال ٹیم جوائن کرے اور وہ ساتھ یہ مطالبہ بھی کرے کہ میں اپنی ٹیم کو گول کرنا ہو تو اس کی بھی اجازت ہونی چاہیے. اس کی اجازت نہیں ہو سکتی, ضابطہ پہلے سے موجود ہے. جس نے فٹ بال کھیلنا ہے وہ اس ضابطے کے تحت آئے گا کہ گول ہمیشہ مخالف ٹیم کو کرنا پڑے گا, اپنی ٹیم کو گول کرنے کی اجازت نہیں ہے. اور جب دنیا میں کوئی شخص اس کو اظہار رائے پر آزادی یا قدغن نہیں قرار دیتا, اس اظہار رائے کی آزادی پر قدغن کوئی قرار دیتا ہے کہ جناب اندازہ کرو, اپنے گول میں گول کرنے نہیں دیتے. اس کو سب عقل و فکر کا تقاضا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے ایک گیم ہے, اس میں آپ نے مخالف کے گول پر گول کرنا ہے, اس پر آپ نے حملہ ور ہونا ہے, اپنے آپ کو تو گول نہیں کرنا. تو ایک اللہ نے جو پورے انسانوں کی فطرت بنائی ہے, اس فطرت کا جو سب سے کلائمیکس ہے وہ دین اسلام ہے. جب انسان دین اسلام کو حاصل کر لیتا ہے تو جتنے اس کے عقل و فکر کے سفر ہیں, جتنے مراحل ہیں, سارے قابل قبول ہیں. لیکن فطرت کو چھوڑنے کا مرحلہ قابل قبول نہیں ہے. کوئی شخص اپنی فطرت کے خلاف واپس جائے اور یہاں یو ٹرن لے کے اور اباؤٹ ٹرن کر کے واپس اپنی فطرت کے خلاف جانا چاہے, اس بات کی اجازت نہیں ہے. اس لیے فرمایا من بدل دینہ فقتلوہ, جو دین کو تبدیل کرتا ہے فطرت کے اعلیٰ ترین تقاضے کو حاصل کرنے کے بعد, جو شخص یہ کرتا ہے اس کو اجازت نہیں ہے. تو الا بالحق میں ایک حق ہے قصاص میں, ایک ہے ارتداد کی صورت میں, اور تیسرا ہے رجم. جو شخص بے حیائی کرتا ہے, ابھی اوپر بے حیائی کی بات ہو رہی تھی, یہ اس قدر معاشرے کے اندر یہ زہر قاتل ہے اور اس قدر ناقابل قبول ہے کہ جو شادی شدہ ہو اور بدکاری کا مرتکب ہو اس کو اسلام زندہ رہنے کا حق نہیں دیتا.